बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। दरूद शरीफ पढ़ने वाले लोगों के साथ न जी दो मामले होते हैं, ज़रा गौर फरमाइएगा। ऐसी रूहानी बातें आपसे करनी है और ऐसा राज आपको बताना है जो लोग दरूद शरीफ की कसरत करने वाले हैं। अहले दरूद कहलाते ही वही हैं जो कसरत करते हैं। और कसरत पता है कितनी तादाद में शुमार होती है? जब आप रोज़ाना की बुनियाद पर कम अज़ कम 313 मरतबा दरूद पाक पढ़ लेते हैं ना, तो आप एक तो अहले दरूद कहलाते हैं, दूसरा आपका वो दरूद पाक जो पढ़ा हुआ होता है वो कसरत में शुमार हो जाता है। अब जो 313 मरतबा से भी ज़्यादा पढ़ते हैं, 500 मरतबा, 1000 मरतबा और हज़ारों की तादाद में, फिर उनका मुकाम भी अलग है और उनका अंदाज़ा भी हम नहीं लगा सकते, हमारी अक्लों में नहीं आ सकता। ऐसे लोगों का मुकाम जो हज़ारों की तादाद में रोज़ाना हजूर की बारगाह में नजराने पेश कर रहे हैं। जनाब, जो इतनी तादाद में रोज़ अपनी हाज़री लगवा रहे हैं मोहब्बत के साथ और अपनी मोहब्बत का इजहार हजूर की बारगाह में कर रहे हैं, उनका मुकाम भला हमारी अकल में आ सकता है? हम सोच भी नहीं सकते ऐसे बंदे का मुकाम। ये अल्लाह बेहतर जानता है, उसका महबूब बेहतर जानता है और अल्लाह का बंदा बेहतर जानता है कि उसको ये इतनी बड़ी जो तौफीक मिली है ये किस बिना पे मिली है। कौन सी अदा अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को अपने उस बंदे की पसंद आई कि उसकी ज़ुबान पर दरूद पाक को इस तादाद में जारी कर दिया? ये तो भाई वो बंदा खुद ही जानता है या उसका रब बेहतर जानता है कि उसकी ऐसी कौन सी जो है वो राज़ो न्याज है उसका अपने रब के साथ कि अल्लाह ने अपने महबूब का ज़िक्र उसे इतनी तादाद में करने की तौफीक अता फरमाई है। अब वो दो मामले सुनिएगा जो अहले दरूद लोगों के साथ आते हैं, जो कसरत के साथ दरूद पाक पढ़ते हैं। दो मामले बड़े खूबसूरत, बड़े ही नायाब, बड़े कीमती और इंतहा की हद तक अनमोल मामले। अपने आप को खुश नसीब समझा करें। ये जो दुनियावी ख्वाहिशात का पूरा ना होना है ना, इस वजह से अपने आप को बदनसीब ना समझा करें, खुद को गरीब भी ना समझा करें। जनाब, आप बहुत अमीर हैं, आप माला माल हैं, आपको दुनिया जहान की दौलत मिल गई, आपको दोनों जहान की दौलत मिल गई अगर आपकी ज़ुबान पर दरूद शरीफ जारी हो गया है। दो मामले, ये मामले ऐसे हैं जिसने इन मामलों को गहराई से समझ लिया ना जी, और अपनी रूह के साथ समझ लिया। यकीन करें वो वाकई कहेगा कि जी दुनिया में दुनिया की तो ख्वाहिश ही नहीं है ना जी, हमें कुछ चाहिए ही नहीं, हमें कुछ मांगना ही नहीं दुनिया के लिए। हमें हुजूर का जिक्र चाहिए, हुजूर की मोहब्बत चाहिए और हुजूर की मोहब्बत के ज़रिए हमें रब की कुर्बत चाहिए। वही इंसान कामयाब है। यकीन करें, इंसान वही कामयाब है जिसने अपना मुकाम अल्लाह की बारगाह में, उसके महबूब की बारगाह में बना लिया है। ये दुनियावी गुड बुक में आने की कोशिशें ना किया करें। ये दुनिया कभी भी राज़ी होने वाली नहीं है। आप जो मर्जी कर लेना इस दुनिया की खातिर, ये दुनिया फिर भी राज़ी नहीं होगी। लेकिन इतना ज़रूर करके जाइएगा अपनी ज़िंदगियों के अंदर, इतनी एक वैल्यू अपनी ज़िंदगी के अंदर आपने खुद ऐड करके जानी है जो आपको क़यामत वाले दिन, महशर वाले दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त और उसके महबूब के सामने सुरखरू कर दे। और वो वैल्यू एडिशन है आपकी दरूद पाक की कसरत। कोई और अमल है या नहीं है ज़िंदगी के अंदर, यकीन करें, इतना दिल मुतमईन ज़रूर रखिएगा कि हम दिन में इतनी मरतबा हजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर दरूद पाक के नजराने पेश करते हैं। इस एक बात से आपका दिल मुतमईन होना चाहिए। दो मामले सुनिएगा कि दरूद शरीफ पढ़ने की वजह से बंदा एक तो आसमान और दूसरा ज़मीन में काबिल तारीफ हो जाता है। एक मामला आसमान पर भी मकबूल है, दूसरा मामला ज़मीन पर भी मकबूल है, वो बंदा जो दरूद शरीफ पढ़ता है। अब इन दो मामलों की गहराई को समझिएगा। जो शख्स नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद सलाम के नजराने पेश करता है
تو فرشتے اس کے لیے رحمت کی دعا کرتے ہیں، فرشتے اس کا نام جانتے ہیں، فرشتے اس کو پہچانتے ہیں، فرشتے اس شخص کے ساتھ رہتے ہیں، فرشتے اس کا نام حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی بارگاہ اقدس میں پہنچاتے ہیں، فرشتے اس شخص کا نام آسمانوں پر لیتے ہیں، فرشتے اس کا نام اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پکار کر کہتے ہیں کہ یا اللہ پاک تیرے فلاں بندے نے، فلاں بن فلاں نے تیرے نبی پر درود بھیجا ہے۔ اتنی مقبولیت، اتنا مشہور ہو جانا، اتنی فیم مل جانا آپ کو آسمان پر، جب جہاں محشر کا میدان لگے گا تو آپ تو آلریڈی وہاں پہ جانے پہچانے ہوں گے، فرشتے آپ کو پہچان رہے ہوں گے، تو ذرا وہ منظر تو سوچئے گا۔ بڑا خوبصورت معاملہ ہے یہ، آخرت کا معاملہ ہے۔ درود شریف پڑھنے والے کے ساتھ یہ معاملہ آتا ہے، اور آخرت میں آئے گا کہ وہ آسمانوں میں اتنا مقبول ہو چکا ہوگا کہ اسے پریشانی نہیں ہوگی، وہ دوسرے لوگوں کی طرح گھبراہٹ کا شکار نہیں ہوگا۔ اسے پتہ ہے کہ جی اتنے جو فرشتے ہیں وہ مجھے جانتے ہیں، پہچانتے ہیں، میرا نام لیتے ہیں، حضور کی بارگاہ میں پہنچاتے ہیں، اللہ رب العزت کی بارگاہ میں پہنچاتے رہے ہیں، میرا نام گونج رہا ہے آسمانوں پر۔ تو یہ معاملہ آخرت میں آپ کے ساتھ آئے گا۔ اور دوسرا معاملہ بھی ذرا سن لیجئے کہ وہی انسان زمین میں بھی قابل تعریف ہو جاتا ہے۔ ذرا زمین پر کیسے قابل تعریف کہ اللہ رب العزت اپنے حبیب کے ذکر کے صدقے میں اپنے حبیب کے ذاکر کو مخلوق کی نظر میں اتنا مکرم بنا دیتا ہے، اتنا قابل تکریم بنا دیتا ہے کہ لوگ نہ چاہتے ہوئے بھی بے اختیار اس کی طرف کھینچے چلے جائیں گے، اس کی طرف کشش محسوس کریں گے، اس کو بڑھ کر عزت دیں گے، احترام دیں گے، اور اس کا کام کرنے کی ہر ممکن کوشش کریں گے کہ یہ بندہ ہمارے سامنے آ گیا ہے جی، ہم نے اس کا چہرہ دیکھ لیا ہے، اس کے اندر روحانیت اور نورانیت درود پاک کی موجود ہے، لہٰذا اللہ رب العزت کے کرم اور فضل سے اس بندے پر رحمتیں برس رہی ہوتی ہیں، اور مخلوق خدا اس کے کام کرنے میں جت جاتی ہیں۔ مخلوق خدا اس بندے کا ہر کام کرنے کی اس کی ہیلپ بھی کرتے ہیں، اس کا وسیلہ بھی بنتے ہیں، اور لوگوں کے دلوں میں اس شخص کے لیے رحم بھی ڈال دیا جاتا ہے، اور اس کے معاملات کو آسان کر دیا جاتا ہے۔ یہ ہے آپ کا قابل تعریف ہونا زمین کے اوپر، اور آسمان پر تو پھر فرشتے جناب آپ کی بڑی لیک سے لیک بن جاتی ہے، بڑا دعا سلام ہو جاتا ہے فرشتوں کے ساتھ آپ کا، درود شریف پڑھنے والا جو شخص ہے۔ تو یہ دو معاملے آپ کے ساتھ پیش آتے ہیں، اور اسی تصور کے ساتھ آپ لوگوں نے درود شریف کو اپنی زندگی کا لازم حصہ بنا لینا ہے۔ انشاءاللہ تعالی اللہ پاک وہ آپ کو وہ کچھ نوازے گا جس کے بارے میں آپ نے کبھی وہم و گمان ہی نہیں کیا۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلاۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ نصیب جن کو آپ کے روح کی دید ہوتی ہے وہ خوش نصیب ہیں، خوب ان کی عید ہوتی ہے۔ ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علیہ حبیبہ محمد وآلہ وسلم۔